अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं मोहम्मद जान आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आज फिर आप सभी के लिए कुछ बहुत ही मुकद्दस तबरुकात की ज़ियारत लेकर आया हूँ और ख़ास तौर से एक ऐसी तबरुकात की ज़ियारत करवाऊँगा कि जिसको देखने के बाद यकीनन आपका दिल मचल जाएगा और यकीनन आपकी ख्वाहिश होगी कि मैं भी जाकर उस तबरुकात की ज़ियारत करूँ और उसको लबों से लगा सकूँ। यकीनन वो बहुत ही खुशनसीब होंगे जो उस तबरुकात की ज़ियारत करेंगे। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, उससे पहले गुजारिश करूँगा कि इस वीडियो को ज़रूर आखिर तक देखिएगा और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सकेगा उतना ज़्यादा शेयर कीजिएगा। साथ ही साथ गुजारिश करूँगा कि अगर अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल दबा लीजिए ताकि आपको हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, इससे पहले भी हमने बेशुमार मुकद्दस तबरुकात की आपको ज़ियारत करवाई है और आपने उन वीडियोज़ के ऊपर बहुत ही ज़्यादा प्यार भी दिखाया है। यकीनन ये मेरे लिए बहुत बड़ी खुशनसीबी वाली बात है कि मेरे ज़रिए आप तक ये तबरुकात पहुँच रहे हैं। अल्लाह ने मुझे इस काम के लिए चुना ताकि मैं आपको मुकद्दस तबरुकात की ज़ियारत करवा सकूं, जिनको देखकर यकीनन हमारी आंखों को ठंडक मिल जाती है। यकीनन ये बहुत बड़ी खुशनसीबी वाली बात है दोस्तों, क्योंकि घर बैठे बैठे इन तबरुकात की ज़ियारत करना यकीनन ये अपने आप में ही एक बहुत बड़ी बात है। अगर हम चाहें कि जाकर इन तबरुकात की ज़ियारत कर लें तो मेरे प्यारे दोस्तों बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि ये तबरुकात जो है ऐसी ऐसी जगहों पर रखे हुए हैं, ऐसे ऐसे कंट्री के अंदर रखे हुए हैं जहाँ यकीनन जाना हमारे लिए ख्वाब ही होता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ज़्यादा बात को ना घुमाते हुए सीधा पॉइंट पर आता हूँ और आपको कुछ मुकद्दस तबरुकात की ज़ियारत करवाता हूँ। तो मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले जिस तबरुकात की मैं आपको ज़ियारत करवा रहा हूँ ये बहुत ही कदीम खंजर है जिसकी आप ज़ियारत आप सभी को बता दूँ, ये जो खंजर है ये खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, यकीनन हम बड़े खुशनसीब हैं कि हमने इस खंजर की ज़ियारत की है जो यकीनन बड़ा ही मुकद्दस है। और मेरे प्यारे दोस्तों, अब मैं आपको जिनके मुकद्दस तबरुकात की ज़ियारत करवा रहा हूँ ये भी अल्लाह के खास महबूब बंदों के अंदर शुमार होते हैं और यकीनन आपकी बहुत ही ज़्यादा शान बुलंद है। यानी मेरे प्यारे दोस्तों, जिन्हें आशिक के रसूल बताया जाता है, जिनकी एक एक नाते मकबूल हुई और आप एक ऐसे आशिक के रसूल हैं जिन्होंने जागते में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का दीदार किया। यकीनन ये बहुत बड़ी बात है, हम यकीनन तस्वुर भी नहीं कर सकते इस चीज़ को। यानी लोगों को ख्वाब के अंदर दीदार होता है लेकिन आपको जागते में दीदार हुआ, इससे बढ़कर क्या हो सकता है। तो मैं आप सभी को बता दूं, जिस तबरुकात की मैं आपको ज़ियारत करवा रहा हूँ, ये जो आप कप मुबारक देख रहे हैं ये लकड़ी का कप है और ये जो कप है ये इमाम अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह यानी हुज़ूर आला हज़रत का है, जिनकी बदौलत हम हक रास्ते पर चल रहे हैं, जिनका एहसान यकीनन तमाम इंसानियत के ऊपर है और उन्होंने हमें हक का रास्ता बताया, हमें बताया कि नबी से किस तरीके से मोहब्बत की जाती है, वलियों से किस तरीके से मोहब्बत की जाती है, उन्होंने हमें हर रंग बताया। तो यकीनन हम बड़े खुश नसीब हैं कि हम हुज़ूर आला हज़रत के चाहने वाले हैं और उनसे मोहब्बत करने वाले हैं। बेशक अल्लाह के वलियों की शान यकीनन बहुत ही निराली होती है और यकीनन आप बहुत ही पाए के वली हैं, आप बहुत ही पाए के आशिक के रसूल हैं जिनकी कोई मिसाल नहीं। मेरे प्यारे दोस्तों, अब मैं आपको जिस तबरुकात की ज़ियारत करवा रहा हूँ ये भी बहुत ही ज़्यादा मुक़द्दस है और बहुत ही ज़्यादा ख़ास है, क्योंकि दोस्तों जिस तबरुकात की मैं आपको ज़ियारत करवा रहा हूँ ये कोई आम शख्सियत नहीं है, यानी तमाम वलियों के सरदार यानी सरकार अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह यानी हुज़ूर गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, जो यकीनन मुर्दों को जिला दिया करते थे। आपकी शान यकीनन हम बयान नहीं कर सकते हैं। अल्लाह ने आपको बड़ा ही आला मुकाम अता किया है। आपकी ये शान थी कि लोग आकर ज़िंदगी की ज़मानत आपसे लिया करते थे। कहने का मतलब यह है कि सुबह के वक्त लोग आकर आपसे मुसाफ़ा किया करते थे और जो आकर आपसे मुसाफ़ा कर लिया करता था उसे शाम तक मौत नहीं आती थी। अल्लाह ने आपको ये शान बख्शी थी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, लोगों की मोहब्बत देखिए अल्लाह के वली से और अल्लाह के वली के ऊपर अकीदा देखिए कि किस तरीके से सुबह के वक्त वो आकर आपसे मुसाफ़ा किया करते थे, उसके बाद ही काम पर जाया करते थे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अब आप जिस मुकद्दस तबरुकात की ज़ियारत कर रहे हैं, आप सभी को बता दूं, हज़रत गौसे पाक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बारगाह में यानी आपके रोज़ा मुबारक के ऊपर जिस बर से सफाई की गई थी उसी के ये टुकड़े हैं जिसकी आप ज़ियारत कर रहे हैं। तो यकीनन हम बड़े खुश नसीब हैं कि हमने वलियों के सरदार की बारगाह की एक बुरुश की ज़ियारत की है जिससे आपके रोज़े मुबारक की सफाई की गई। तो यकीनन हम बड़े खुश नसीब हैं। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमें वलियों से और मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमाए। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अब मैं आपको जिस तबरुकात की ज़ियारत करवा रहा हूँ यकीनन ये बहुत ही ज़्यादा मुकद्दस है
اور بہت ہی زیادہ اعلیٰ مقام رکھتا ہے۔ جیسا کہ آپ سے بھی جانتے ہیں کہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ایک اٹھنی تھی جس کا نام قصوہ تھا۔ آپ سبھی کو بتا دوں قصوہ جو اٹھنی ہے وہ یقیناً جنتی اٹھنی ہے، کیونکہ یہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اٹھنی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ یہ اٹھنی جو تھی وہ یقیناً بہت ہی زیادہ خوش نصیب تھی، کیونکہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس اٹھنی کے اوپر سواری کی۔ تو میں آپ سبھی کو بتا دوں جس مقدس تبرکات کی میں اب آپ کو زیارت کروا رہا ہوں، جس حوالے سے میں نے آج کی ویڈیو بنائی ہے، میں آپ سبھی کو بتا دوں یہ جو آپ مقدس تبرکات دیکھ رہے ہیں، آپ سبھی کو بتا دوں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جو اٹھنی تھی قصوہ اٹھنی، اس کا جو بچہ تھا اس کے یہ بال ہے جس کی آپ نے زیارت کی ہے۔ تو یقیناً ہم بڑے خوش نصیب ہیں کہ ہم نے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اٹھنی کے بچے کی بال کی زیارت۔ تو میرے پیار دوستوں سبحان اللہ ضرور بولیے گا، اور ویڈیو کو لائک نہیں کیا ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کر دیجیے گا۔ تو میرے پیار دوستوں اس ویڈیو کے اندر آپ کو کون سا تبرکات پسند آیا آپ ہمیں ضرور کمنٹ کر کے بتائیے گا، ہم آپ تک ایسے ہی مقدس تبرکات پہنچاتے رہیں گے۔ لیکن دوستوں ویڈیو بنانے کے بعد اگر کوئی رسپانس نہیں آتا ہے تو برا لگتا ہے، اسی لیے ویڈیوز کو جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ شیئر کیجیے گا، کیونکہ جس طریقے سے آپ نے اپنے آپ کو خوش نصیب بنایا ہے تو بہت سے ایسے مسلمان ہیں جنہوں نے ان تبرکات کی زیارت نہیں کی ہے۔ جب یقیناً وہ ان تبرکات کی زیارت کریں گے تو وہ یقیناً اپنے آپ کو خوش نصیب سمجھیں گے۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اللہ کے محبوب سے جو بھی تبرکات جڑے ہوئے ہوتے ہیں وہ یقیناً ہمارے لیے اعلیٰ مقام رکھتے ہیں۔ مجھے یہ بات معلوم ہے کہ بہت سے لوگوں کی خواہش ہوگی کہ وہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے جڑے ہوئے تبرکات کی زیارت کر سکیں، اہل بیت سے جڑے ہوئے تبرکات کی زیارت کر سکیں۔ تو میرے پیارے دوستوں اگر آپ بھارت دیش کے اندر رہتے ہیں تو یقیناً آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، اور میں آپ کو ایک ایسی جگہ بتاؤں گا جہاں جانے کے بعد آپ کو بہت سارے ایسے تبرکات دیکھنے کو ملیں گے جو یقیناً آپ کے ایمان کو تازہ کر دیں گے اور آپ کی روح کو سکون بھی ملے گا۔ تو میرے پیارے دوستوں اگر آپ بھارت دیش کے اندر رہتے ہیں اور اگر دلی کے آس پاس رہتے ہیں یا دلی کے اندر رہتے ہیں تو آپ نے دلی کی جامع مسجد کا نام سنا ہوگا، اور اگر دلی کی جامع مسجد کا نام نہیں سنا ہے تو گوگل کے اوپر سرچ کیجئے، آپ کو مل جائے گا۔ یہ ایک تاریخی عمارت ہے اور یقیناً پوری دنیا اس مسجد کے بارے میں جانتی ہے جو لال قلعہ کے سامنے ہے، جس کو شاہ جہاں نے بنوایا۔ جب آپ 2 نمبر گیٹ سے دلی کی جامع مسجد کے اندر جب آپ داخل ہوں گے تو آپ کو رائٹ ہینڈ سائڈ کے اوپر یعنی سیدھے ہاتھ کی طرف کچھ مقدس تبرکات کی زیارت کرنے کا موقع ملے گا۔ اور اگر آپ دلی کی جامع مسجد پہنچ جاتے ہیں اور آپ کو نہیں معلوم ہے کہ آپ تبرکات کی کیسے زیارت کریں، کہاں پر ہے، تو لوگوں سے بھی جا کر پتہ کر سکتے ہیں، لوگ آپ کو بتا دیں گے، بہت آسانی کے ساتھ کچھ مقدس تبرکات کی زیارت کر سکتے ہیں۔ میں آپ کو کچھ مقدس تبرکات کے نام بتا دینا چاہتا ہوں جو آپ کو دلی کی جامع مسجد کے اندر مل جائیں گے، یعنی آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے منہ مبارک یعنی آپ کے داڑھی مبارک کے بال، اس کے علاوہ آپ کا نالن شریف بھی وہاں موجود ہے، ساتھ ہی ساتھ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قدم مبارک کے نشان بھی وہاں موجود ہیں، اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا لکھا ہوا قرآن پاک بھی ہے، ساتھ ہی ساتھ امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کا لکھا ہوا بھی قرآن پاک وہاں موجود ہے، ساتھ ہی ساتھ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کا دوپٹہ مبارک بھی وہاں رکھا ہوا ہے۔ تو جب آپ وہاں جائیں گے تو ان تبرکات کی زیارت کرنے کا آپ کو موقع بھی ملے گا۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اللہ نے مجھے خوش نصیب بنایا اور میں ان تبرکات کی زیارت کر کے بھی آیا ہوں، تو یقیناً مجھے بہت ہی زیادہ سکون ملا اور مجھے لگا کہ آپ کو بھی بتانا چاہیے، اس لیے میں نے آپ کو بتایا۔ تو میرے پیارے دوستوں ویڈیو کے اندر اگر آپ کو ہماری کوئی بھی بات پسند آئی ہو تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں، ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا اور اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ شیئر کر دیجیے گا۔ ساتھ ہی ساتھ گزارش کروں گا کہ اگر آپ ہمارے چینل کے اوپر اسی طرح کے تبرکات دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، ساتھ ساتھ نوٹیفیکیشن بیل دبا لیجیے تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے۔ میرے پیارے دوستوں بس آج کی ویڈیو کے اندر اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔